बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक 5 किलो वाट के इन्वर्टर को इंस्टॉल करना सीखेंगे। ये इलेक्ट्रिकल वायरिंग के कोर्स में ही ये वीडियो ऐड होगी, उसी का सिलसिला जो है वो हम आगे बढ़ाएंगे। काफ़ी अरसे से इलेक्ट्रिकल वायरिंग कोर्स की कोई वीडियो अपलोड नहीं की गई थी। तो यहाँ पे आपको सामने जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, सबसे पहले तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। और अगर आपको कोई इलेक्ट्रिकल वायरिंग के काम से कोई इंटरेस्ट है, थोड़ी बहुत आपको नाउ हाउ है, तो आपको पता होगा इन सारी चीज़ों के बारे में। ये एक 5 किलोवाट का इन्वर्टर है जो आपको नज़र आ रहा है सबसे लेफ़्ट साइड पे। ठीक है, मैं इसको यहाँ पे लेबल भी कर देता हूँ, मेंशन कर देता हूँ। ठीक है कि ये 5 किलोवाट का इन्वर्टर है, ये 5 किलोवाट। ठीक है जी। अच्छा, और ये लाइट्स हैं, जस्ट इंडिकेटर लाइट्स हैं, जिससे ये पता चलता है हमें कि हमारे पास जो भी इलेक्ट्रिसिटी है वो आ रही है या नहीं आ रही। अगर आप इसको एक कनेक्शन पे लगाना चाहें, यानी वापडा पे लगाना चाहें, तो हमें पता चल जाएगा भी ये वापडा आ रही है। अगर इन्वर्टर से जो लाइट प्रोड्यूस हो रही है यानी एसी की सूरत में, तो तभी भी हमें पता चल जाएगा कि भाई इसमें इलेक्ट्रिसिटी जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, यानी ये जो इन्वर्टर है ये बिजली पैदा कर रहा है कि नहीं कर रहा। जस्ट ये इंडिकेशन लाइट्स हैं, आप ये याद रख लें। दोनों एक कलर की इसलिए लगाई हैं कि मेरे पास यहाँ पे अभी सिर्फ यही एक कलर की लाइट थी, तो मैंने इसीलिए इसको पेस्ट कर दिया यहाँ पे। ये जो सेंटर में एक लाइट नज़र आ रही है ना, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा भी करके आपको दिखा देता हूँ। ये असल में वोल्ट प्लस एम्पेयर मीटर लाइट है ये। ठीक है, इसको यहाँ पे मैं लेबल कर देता हूँ कि ये V प्लस A यानी वोल्ट प्लस एम्पेयर मीटर है। ठीक है, तो इसको जो है वो इसलिए लगाया जाता है ताकि हमें पता चले कि कितने जो है वो वोल्ट्स आ रहे हैं और कितने जो है वो एम्पेयर यूज हो रहे हैं, यानी कितने एम्पेयर जो है वो लाइट या जो इलेक्ट्रिसिटी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पे ये 2 पोल एक ब्रेकर है और ये हमारे पास AC ब्रेकर है। यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ कि ये AC है, कंपनी मैटर नहीं करती, मुझे जो मिला इंटरनेट से तो वो मैंने डाउनलोड करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये एक AC ब्रेकर है, MCB ब्रेकर भी कहते हैं इसको, 2 पोल ब्रेकर भी बोलते हैं, यानी जो भी आप लोग इसको याद रखना चाहें याद रख सकते हैं। अच्छा, इसमें एक बात और अहम ये है कि इसमें हमने ये याद रखना है कि एक साइड को हमने प्लस लेबल करना है और एक साइड को माइनस लेबल करना है, यानी एक को फेज और एक को न्यूट्रल। अच्छा, जो हमारे पास ये इन्वर्टर आपको नजर आ रहा है ना, यहाँ पे इस इन्वर्टर के ऊपर जो निशान है वो इस तरह के लेफ्ट साइड पे फेज दिया गया है उसका, और राइट साइड पे जो है वो न्यूट्रल दिया गया है। अब हम इसी तरह इन जो हमारे पास ब्रेकर्स हैं इन पे भी इसी तरह लेफ्ट साइड को ही हम फेज कंसिडर करेंगे और राइट साइड को न्यूट्रल कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये फेज है इसका और ये न्यूट्रल है। ठीक हो गया जी। अच्छा, अब इसके राइट साइड पे अगर हम देखें, यहाँ पे इसको कहते हैं हम चेंज ओवर ब्रेकर। ठीक है, चेंज ओवर भी बोल देते हैं इसको। तो ये जो चेंज ओवर है इस पे टोटल आपके पास अगर आपके सामने चेंज ओवर आएगा या आपने चेंज ओवर कभी देखा होगा, तो इस पे टोटल होते हैं 6 पॉइंट्स होते हैं एक साइड पे, यानी ये इसकी टॉप है, तो यहाँ पे एक पॉइंट ये है। ठीक है, और एक पॉइंट इधर होगा। ठीक है, यानी 2 पॉइंट्स एक तरफ होंगे और 2 पॉइंट्स इस तरफ होंगे, यानी एक तरफ 4 पॉइंट्स होंगे और दूसरी तरफ भी पॉइंट्स 4 होंगे, लेकिन आपस में वो जुड़े होंगे, यानी इसके नीचे वाली साइड पे पॉइंट्स 4 ही होंगे, लेकिन उसको जोड़ा गया होगा किसी भी कंडक्टर के थ्रू। ठीक है, कंडक्टर कह लें या आम जुबान में जो लोकल लैंग्वेज हम इस्तेमाल करते हैं उसको कह, पत्रियां जो हैं उसकी जुड़ी होती हैं, इस साइड पे पत्रियां जुड़ी नहीं होती, वो अलग अलग होते हैं। ठीक है, यानी यहाँ पे हमने जो 2 मीटर की या 2 जगह की हमने उसको जो है वो इलेक्ट्रिसिटी देनी है, यानी जहाँ जहाँ हम चलाना चाहते हैं। अगर हम कहें कि जी हमने इसको इन्वर्टर पे चलाना है और एक डायरेक्ट वापडा पे चलाना है, यानी इन्वर्टर को बाईपास करना है, तो एक साइड पे हम इन्वर्टर का कनेक्शन कर देंगे और दूसरी तरफ पे हम वापडा का कनेक्शन कर देंगे। तो जब अगर हम फर्ज करें कि नंबर 1 पे हम वापडा देते हैं, मैं इधर इसको W लिख देता हूँ, यानी वापडा है, यहाँ नंबर 2 पे इन्वर्टर लिख देते हैं, तो इसका मतलब जब हम इसको 1 पे करेंगे तो इन्वर्टर बाईपास हो जाएगा, यानी इन्वर्टर आप बंद भी कर देंगे तो तब भी डायरेक्ट वापडा ही चलती रहेगी। अच्छा, जब हम इसको 2 पे कर देंगे तो तब क्या होगा कि हमारे जो इन्वर्टर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है वो जो है वो आगे जितनी भी चलने वाले अप्लायंसेस होंगे वो उस पे चलेंगे। ठीक है, फिर इन्वर्टर अगर बंद होगा
تو جو لائٹ ہے وہ بند ہو جائے گی. ٹھیک ہے, انورٹر بائی پاس نہیں ہوگا بلکہ انورٹر کے تھرو چل رہی ہوگی ساری کی ساری بجلی. ٹھیک ہے جی. اچھا آگے اگر ہم دیکھیں رائٹ سائڈ پہ, اس کو کہتے ہیں سنگل پول بریکر. ٹھیک ہے, یہ سنگل پول بریکر ہے. سنگل پول بریکر یہاں پہ اس لیے میں شو کر رہا ہوں کہ سنگل پول بریکر کے تھرو جو ہے وہ ہم اس انورٹر کی جو انورٹر کو واپڈا دیں گے, انورٹر کو جو بجلی دیں گے یعنی 230 وولٹس. ٹھیک ہے, 230 وولٹس جو دیں گے وہ اس سے کنٹرول کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا آگے یہ جو آپ کو ایک ایم سی بی نظر آ رہا ہے یہ والا, اس کو کہیں گے ہم, یہ ڈی سی ہے اور یہ ہمارے پاس جو پی وی, یعنی اس کو میں لکھ دیتا ہوں پی وی بریکر, یعنی فوٹو وولٹک بریکر ہوگا, فوٹو وولٹک کنٹرولر کہہ لیں ہم اس کو. یعنی اوپر سے ہمارے پاس جو سولر پینل سے ڈی سی وولٹیج آ رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, یعنی ڈی سی وولٹیج آ رہے ہوں گے انورٹر کے اور اوپر پینلز کے درمیان میں یہ والا لگائیں گے سیفٹی کے لیے, کہ ہمیں جو ہے وہ کبھی اس کو آف کرنا پڑتا ہے, موسم اگر ٹھیک نہ ہو یا کسی بھی صورت میں ہمیں اس کو آف کرنا پڑ جاتا ہے تو ہم اس کو آف کر دیں گے. اس میں بھی ہم نے خیال رکھنا ہے کہ جو ہمارے پاس لیفٹ سائڈ پہ ہمارے پاس یہ جو پوائنٹ ہے اس کو فیز لکھیں گے, اس کو لکھیں گے نیوٹرل. اس میں فیز اور نیوٹرل نہیں ہوتے, اس میں پلس اور مائنس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, میں اس کو پلس اور مائنس لکھتا ہوں, آپ اس کو فیز نیوٹرل سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں, اس کو پلس مائنس سے. میں لیکن اس کو لیفٹ والے کو پلس لکھوں گا, رائٹ والے کو مائنس. اسی طرح نیچے بھی دیکھیں یہ ہمارے پاس پلس ہوگا اور یہ مائنس ہوگا. اس چیز کا بڑا خاص دھیان رکھنا ہے آپ لوگوں نے, خاص طور پہ ڈی سی میں پلس اور مائنس کا اگر تھوڑی سی گڑبڑ ہو تو بہت بڑا نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑ سکتا ہے, اور بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑتا بھی ہے. اچھا جی, اب ہم ان کے کنیکشن کو کرنا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جو ہے اس انورٹر کو دیں گے 230 وولٹ یعنی واپڈا دیں گے. ٹھیک ہے جی, واپڈا سے کنیکٹ کریں گے اس کو جس سے یہ آن ہوگا. اس کے لیے یہاں پہ میں ریڈ وائر کو فیز وائر کے طور پہ استعمال کروں گا, اور کیونکہ عام طور پہ یہاں پہ جس جگہ پہ میں رہ رہا ہوں ہمارے علاقے میں جو نیوٹرل وائر ہے یا نیگیٹو بھی جس کو کہہ سکتے ہیں, لیکن میں نیگیٹو کہوں گا نہیں, یہاں پہ میں صرف واپڈا کی صورت میں اس کو لکھوں گا فیز وائر اور نیوٹرل وائر. یہ واپڈا کی صورت میں ہوگی اور پلس مائنس ہوگے جب ہم ڈی سی کی بات کریں گے. اچھا اب جو بلیک وائر ہوتی ہے وہ ہوتی ہے نیوٹرل وائر. ٹھیک ہے. اچھا سب سے پہلا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ واپڈا کا جو میٹر ہے جس کو انرجی میٹر بھی کہتے ہیں, جو واپڈا کی طرف سے پرووائڈ کیا جاتا ہے, ہم اس میں سے 2 لائنز لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, اب میں وائٹ کو کہہ لیتا ہوں کہ میرے پاس یہاں پہ میں شو کرتا ہوں پہلے یہیں پہ کہ یہ میرے پاس ہے نیوٹرل وائر. ٹھیک ہے, اور اسی طرح ریڈ جو ہے یہ میں یوز کروں گا فیز کے لیے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اب ہم کیا کرتے ہیں جی, سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ یہ جو ہم نے واپڈا سے الیکٹریسٹی لی ہے, یعنی واپڈا سے ہمارے پاس آئے ہیں فیز اور نیوٹرل, اس کو کنیکٹ کرنا ہے ہم نے یہ اے سی بریکر کے ساتھ. اے سی جو ہے وہ ایم سی بی کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے اس کو. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جو پوائنٹس ہیں یہ اٹھا کے میں یہاں اوپر لے کے آتا ہوں, وہاں سے اس کو جو ہے وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں فیز اور اس کا نیوٹرل. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب ہم اس کو لے کے آتے ہیں جی ان ایم سی بیز میں. یہ ہمارا جو ہے وہ فیز ہے, یہ آ رہا ہے ہمارے پاس نیچے یہاں پہ یہ. ٹھیک ہے جی, یہ آپ دیکھ لیں جی یہاں پہ یہ آ گیا ہمارے پاس فیز. کس میں بلایا یہ واپڈا سے جو ڈائریکٹ انرجی میٹر سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اب اسی طرح نیوٹرل بھی ہم لے کے آئیں گے یہاں پہ. یہ لائنز تھوڑی سی ٹیڑھی ہو سکتی ہیں, دائیں بائیں ہو سکتی ہیں, لیکن مقصد یہ ہے کہ کنیکشن آپ لوگوں کو سمجھانا. ٹھیک ہے جی, یہ آگے جی ہمارے پاس نیوٹرل وائر بھی. یہ ابھی کہاں سے ہم اس کو کنیکٹ کر رہے ہیں, انرجی میٹر سے. ٹھیک ہے, انرجی میٹر سے ایک فیز وائر آئی اور ایک نیوٹرل وائر آئی. یہ سب سے پہلے ہم نے 2 پول ایم سی بی بریکر سے اس کو کنیکٹ کر دیا. ٹھیک ہے. اچھا اس والے جو ایم سی بی کنیکٹر ہے ہمارے پاس یا ایم سی بی بریکر ہے, اس سے ہم اس کو جوائنٹ کریں گے اس واپڈا والے ٹرمینل کے ساتھ, یعنی جو ہمارے پاس لگا ہوا ہے چینج اوور, اس چینج اوور کے ساتھ کنیکٹ کریں گے. اچھا, اب چینج اوور میں بھی ہم کیا کرتے ہیں کہ لیفٹ سائڈ پہ یہ والا اس کو ہم فیز کہہ لیتے ہیں, سوری فیز کو, اور اس کو میں ریڈ سے ہی. اچھا, یہ ہمارے پاس فیز ہے
اور اس کا یہ والا فیز ہے اور یہ والا اس کو ہم نیوٹرل کنسیڈر کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب اس سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ والی جو لائٹ ہے, یہ والی انڈیکیٹر لائٹ, یہ بھی ہم اس کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں یہاں پہ, تاکہ ہمیں پتہ رہے کہ لائٹ جو ہے وہ اس وقت وابڈا کی طرف سے آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی, یعنی یہ گلو کرتی رہے گی. اچھا, اس کے لیے کیا کرنا ہے, اب ہم نے اس کو ایک باریک وائر, جس کو ہم کہہ دیتے ہیں, ایک باریک سی وائر لے لینی ہے. یعنی وہ یہ تو آپ اپنے لوڈ کے حساب سے استعمال کریں گے نا, 736 استعمال کر سکتے ہیں یا جتنا بھی آپ کا لوڈ ہے اس حساب سے آپ اس کو استعمال کریں. 736 جو ہے وہ زیادہ بہتر رہے گی. یہاں پہ آپ جو ہے وہ 1 پیئر اس جو ہے وہ لائٹ کے لیے, جو جسٹ انڈیکیشن لائٹ ہے, اس پہ 1 پیئر لائٹ لگا دیتے ہیں. 1 پیئر جو ہے وائر استعمال کر لیتے ہیں اس کو جسٹ گلو کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس میں ابھی اس کا فیز اور نیوٹرل دے دیتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں میں کیا کر رہا ہوں کہ فیز اور نیوٹرل کے لیے یہاں پہ میں اس کو جہاں پہ میں اس طرح راؤنڈ کروں گا, اس کا مطلب کہ وائر اوپر سے گزر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو وائر گزار کے میں اس کا ایک تو یہ والی وائر ادھر جوڑ دی. ٹھیک ہے, ڈیفینیٹلی بورڈ میں تھوڑا سا ڈفرینس ہو سکتا ہے, لیکن یہاں پہ اور طرح سے ڈرا ہوگی یہ. اچھا, اب اس سے یہ دے دی ہم نے اس کو نیوٹرل وائر. ٹھیک ہے, نیوٹرل اور فیز دونوں اس سے دے دیے, تو یہ ہماری انڈیکیشن لائٹ بھی جو ہے وہ آن ہوگی. یعنی جب بھی وابڈا کی طرف سے ہمیں بجلی مل رہی ہوگی تو یہ لائٹ چل رہی ہوگی, جب وابڈا آف ہو جائے گی یہ خود بخود آف ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اب ہم بڑھتے ہیں اس سے آگے. ہم نے کہاں یہ کنیکشن کرنا ہے, تو اس میں جو ہم نے کنیکشن کرنا ہے سب سے پہلے وہ یہ ہے کہ یہ جو نمبر 1 ہے, نمبر 1 والی سائڈ ہے, یہاں پہ ہم نے وابڈا کے نیوٹرل اور فیز دونوں دینے. پہلے ہم کیا کرتے ہیں, اس کی جو نیوٹرل وائر ہے وہ اس کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں سے آئے گی ہمارے پاس یہ نیوٹرل وائر. یہ نیوٹرل میں نے جوڑ دی جی. چینج اوور کے کا جو فرسٹ والا یعنی 1 سائڈ ہے اس کے نیوٹرل کے ساتھ اس کو جوڑ دیا. اچھا, اب فیز کو بھی اس کے ساتھ جوڑیں گے ہم. تو فیز کو جوڑنے کے لیے ہمیں چاہیے جی ریڈ وائر. تو یہاں سے ہم نے لی یہ والا, یعنی فیز سے یہ آ گیا, بلکہ ادھر سے لے جاتے اس کو. ٹھیک ہے, یہاں پہ جوائنٹ لگانا پڑے گا, یعنی جوائنٹ کا مطلب کہ اوور لیپ کرے گی, یعنی اوپر سے گزرے گی. یہ جوائنٹ نہیں ہوگا, سوری یہ میں غلط ٹرم استعمال کر گیا ہوں. یہاں پہ جوائنٹ بالکل نہیں ہوگا, غلطی سے بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ ٹچ نہیں ہوگی وائر نیوٹرل کے ساتھ جو فیز ہے. یہ آگے یہاں پہ ہمارے پاس یہ فیز کو ہم نے جوڑ دیا اس کے ساتھ. اچھا, اب کیا ہوگا کہ ہم نے یہ جو پوائنٹ نمبر 1 ہے اس پہ ہم نے وابڈا کنیکٹ کر دی ہے. ٹھیک ہے, اب ہمیں انورٹر کو آن کرنا ہے اور یہیں سے ہم جو ہے وہ انورٹر کو بھی جو ہے وہ اے سی جو ہے وہ جو الیکٹریسٹی ہے وہ دے دیں گے. اس کے لیے کیا کرنا ہوگا کہ یہ جو فیز ہے اس فیز کو ہم ڈائریکٹ نہیں دیں گے, اس جو ہے انورٹر کے ساتھ اٹیچ نہیں کریں گے, بلکہ اس سنگل پول بریکر میں سے گزار کے لے کے جائیں گے اور جو نیوٹرل ہے وہ یہیں سے اس کو اٹیچ کر دیں گے. یہاں سے بھی اس کو ہم نیوٹرل دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا جی, اب ہم کیا کرتے ہیں جی, یہاں سے نیوٹرل دے دیتے ہیں اس کو انورٹر کو. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ اس سائڈ پہ ہوتی ہے اس کی, یہ دے دی ہم نے اس کو نیوٹرل. اب فیز جو ہے, فیز ہم ڈائریکٹ ادھر سے نہیں دیں گے کیونکہ بعض دفعہ ہمیں آف کرنی پڑتی ہے وابڈا, تو پھر ہم آف نہیں کر سکیں گے اس کو, ہمیں یہ چینج اوور ہی آف کرنا پڑے گا. کیا کریں گے اب ہم کہ یہ جو فیز ہے اس کو ہم نے اس سنگل پول بریکر میں لے کے آنا ہے. تو بھی دیکھیں, اس کو میں سنگل پول بریکر میں لے کے آتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ آ جائے گا سنگل پول بریکر میں فیز آیا جو وابڈا والا پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے, اور ادھر سے پھر اس کو لے کے آئیں گے جی ادھر یہاں پہ, یہ کنیکٹ کر دیا جی اس کو ہم نے انورٹر کے ساتھ. ٹھیک ہے, اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم اس کو آن کریں گے ادھر سے, یعنی ڈیفینیٹلی جب یہ مین ہمارا ایم سی بی آن ہوگا تو ہماری جو لائٹ ہے وہ اس چینج اوور میں آئے گی. چینج اوور سے پھر جو ہے وہ نیکسٹ آگے یہ والا جو سنگل پول بریکر لگایا ہے, جب اس کو آن کریں گے تب یہ ہمارا انورٹر آن ہوگا. جب ہم سنگل پول بریکر کو آف کر دیں گے تو یہ انورٹر آف ہی رہے گا. ٹھیک ہو گیا جی.
अच्छा जी, इसके बाद दूसरा काम हमने ये करना है कि यहाँ पे अब ये जो चेंज ओवर की जो दूसरी साइड है ये वाली, यानी जो नंबर 2 है, ये हमने इन्वर्टर से जो आउटपुट आएगी उसके साथ अटैच करना है इसको, ठीक है। अब यहीं से इसके ऊपर और नीचे बने होते पॉइंट्स, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं जहाँ पे हमने इसको एसी जो है वो अटैच किया है, इसी के ऊपर या नीचे आप देख के पढ़ सकते हैं, वहाँ पे इन्वर्टर पे लिखा होता है। तो यहाँ से ही हम आउटपुट लेंगे इसकी, ये इसकी आउटपुट ले लेते हैं अब यहाँ से, बल्कि थोड़ा सा इधर दाएं तरफ से ले लेते हैं इसकी आउटपुट, ठीक है जी। यहाँ इसको मैं करता हूँ कनेक्ट, इसको जो है वो ऊपर से गुजारना है, तो मैंने इसलिए ये साइन बना दिया जी इसका, ठीक है जी। ये हो गया जी हमारे पास फेज, जहां हमने इसको तार के ऊपर से गुजारना है वहां मैं निशान बना देता हूं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए फिर इसको, ठीक है जी। ये देखें फेज को मैंने फेज के साथ ही जोड़ना है, ठीक है। ये ध्यान रखते हैं कि खास तौर पे जब आप ये इन्वर्टर वगैरह की वायरिंग कर रहे हो तो फेज और न्यूट्रल का, पॉजिटिव नेगेटिव का खास ध्यान रखें। ये जो निशान है ये इस चीज का निशान है कि तार ऊपर से गुजर रही है इस वक्त। अच्छा, इसका जो है वो अब न्यूट्रल जो वायर होगा, यानी जो न्यूट्रल वायर होगी, ये आउटपुट है ये, ठीक है। यहाँ इसको मैं लिख देता हूँ थोड़ा सा कि ये यहाँ पे लिख देते हैं इनपुट, इनपुट, ठीक है जी। ये इनपुट है, ये वाले दोनों वायर्स, ये वाली रेड और ये वाली, ठीक है। और ये वाली जो है वो आउटपुट होगी, तो फिर उसके राइट साइड पे मैं लिख दूंगा कि ये आउटपुट है हमारे पास। अच्छा जी, अब इसमें जो हमारे पास इसकी न्यूट्रल होगी उसको अब हम लेके आते हैं जी यहाँ पे, इसी तरह इसके साथ साथ ले आते हैं जी, ऐसे ही। ये आ गई जी इसकी न्यूट्रल, ठीक है जी। न्यूट्रल को मैंने इसके साथ जोड़ दिया। अब क्या करना है जी, इसकी ये जो इसको भी हमने आपस में जोड़ना था, यस, ठीक है जी। अब क्या होगा कि जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी, यानी जो बिजली पैदा होगी इन्वर्टर से, वो इस वाले पॉइंट पे आएगी पहले, ठीक है। ये 2 वाले पे चेंज ओवर जो लगाया है, जब हम इसको 2 पे करेंगे तब वो इन्वर्टर वाली लाइट को पहले इस्तेमाल करेगा, ठीक है। 0 पे तो डेफिनेटली वो ऑफ ही होगा। ये आउटपुट है इसकी इन्वर्टर, सॉरी ये आउटपुट है चेंज ओवर ब्रेकर की, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको इसका फेज लिख देता हूँ, ये फेज है और ये डेफिनेटली न्यूट्रल होगा फिर इसका, ठीक है। मैं इसको यहीं पे फिलहाल छोड़ देता हूँ कि ये फेज है और ये वाली इसकी न्यूट्रल है। अच्छा, ये इनपुट यहाँ लिखा था और यहाँ लिख देते हैं हम आउटपुट, ये आ जाती जी आउटपुट, ठीक है जी। अच्छा, आप देखें अभी तो ये हमने सिर्फ एसी वायरिंग यहाँ तक की है इसकी। अब कौन सा मामला रह जाता है अभी यहाँ पे, ये देखें कि ये वाली जो हमारे पास वोल्ट प्लस एम्पेयर मीटर वाली लाइट है, इसमें से ये जो रिंग सा होता है ना, ये वाला रिंग, ये हमने इस फेज वाली वायर के अंदर से गुजारना है, जो यहाँ पे चेंज ओवर ब्रेकर की आउटपुट पे फेज है। इसमें से गुजारेंगे तो क्या होगा कि जब वापडा होगी या जब भी इन्वर्टर वाली लाइट इस्तेमाल कर रहे होंगे, बिजली इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो दोनों सूरतों में जो लोड होगा वो हमें यहाँ नज़र आ रहा होगा कि इतने एम्पेयर लोड हम इस्तेमाल कर रहे हैं और इतनी जो है वो वोल्टेज जो है वो आ रहे हैं हमारे पास, ठीक हो गया। अच्छा, अब इसको जो है वो ऑन ऑफ करने के लिए भी हमें जो है वो आउटपुट से यहीं से इसको फेज और न्यूट्रल की वायर दोनों लगा के जोड़ देना है। इसको वोल्ट प्लस एम्पेयर मीटर वो ऑन भी होगा उसी पे, यानी यहीं से ये जो आउटपुट है यहाँ पे इसको अटैच करेंगे हम, ठीक है। इसकी जो फेज और न्यूट्रल है वो भी, यानी जो जिससे ये ऑन होगी ये वाली लाइट, और ये वाला जो रिंग है ये इस फेज में से हमने गुजार देना है, फेज वाली वायर जो है वो इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट करने से पहले, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अब ये वाली जो हमारे पास लाइट है इसको कनेक्ट कर देंगे हम यहाँ पे इन्वर्टर की जो हमारे पास आउटपुट आ रही है, ये इन्वर्टर की आउटपुट पे जोड़ेंगे, ठीक है जी। इसको मैं इसके साथ जोड़ देता हूँ अभी, इसका जो है फेज और न्यूट्रल यहाँ पे, सॉरी
लाइट लाइन जो है वो मैं दूसरी अभी यहाँ पे लगाऊंगा। ये आ रहा है जी इसका फेज आ रहा है, यहाँ पे इसको इसके फेज के साथ जोड़ेंगे जी, सॉरी ये फेज के साथ जोड़ दिया हमने इसको। जो इसका न्यूट्रल होगा ये देखें, ये इसकी न्यूट्रल वायर भी हम ले आए यहाँ पे। न्यूट्रल वायर को यहाँ न्यूट्रल के साथ जोड़ेंगे, ठीक है जी। जहाँ ये इनकम्प्लीट है उसको भी कंप्लीट कर देते हैं, ये वाला हिस्सा। इसी तरह फेज का जो हिस्सा इनकम्प्लीट है वो भी कंप्लीट कर देते हैं। तो इस तरह हमारा ये वाली लाइट तब ऑन होगी जब हमारे पास ये इन्वर्टर की लाइट जो है वो ऑन या ऑफ होगी, या इन्वर्टर में से गुजरने के बाद, प्रोड्यूस होने के बाद जो लाइट चल रही होगी। ठीक हो गया जी। आगे बढ़ते हैं जी। अब हमारे पास रह गया है एक ये वाला 2 पोल ब्रेकर। तो इसका मतलब ये है कि ये वाला 2 पोल ब्रेकर हम लगाएंगे जो हमारे पास डीसी वायर्स आ रही होंगी पीवी की। तो पीवी की ये तो जो हमारे पास पैनल्स लगे होंगे वो पॉजिटिव और नेगेटिव वायर्स, इसके लिए मैं ये इस्तेमाल कर लेता हूँ अलग से कलर। यहाँ पे हम ले लेते हैं जी, ये हमारे पास जो ब्लू है इसको हम कह लेते हैं ये पॉजिटिव है, ठीक है जी। यहाँ से ये आ रही है हमारे पास पैनल्स में से, और ग्रीन वाली को ले लेते हैं जी कि ये हमारे पास नेगेटिव। तो ये डीसी वायर्स हैं ये वाली, ठीक है। यहाँ नेगेटिव लिख देते हैं और यहाँ पे पॉजिटिव लिख देते हैं। ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव। अच्छा, इसमें से गुजारने के बाद ये वाले आएगा फिर इन्वर्टर में, यानी जो पीवी का कनेक्शन होगा इन्वर्टर का उसमें हम इसको अटैच करेंगे। तो नेगेटिव वायर आएगी जी हमारे पास यहाँ से, इधर आ रही होगी, ठीक है जी। और इधर ये जुड़ जाएगी इन्वर्टर में ऐसे, ठीक है जी। ये इन्वर्टर में अटैच होगी। ये नेगेटिव है तो नेगेटिव साइड या नेगेटिव साइन जहां बना होगा वहां इसको लगा देंगे, ठीक है। इसी तरह जो पॉजिटिव है ये पॉजिटिव के साथ हम जोड़ देंगे ऐसे। ये बिल्कुल साथ साथ ही पॉइंट्स बने होते हैं ये इन्वर्टर पे। ये एक पॉइंट इधर बना है और दूसरा उसके साथ ही बना हो ऐसे। ये डीसी कनेक्शन भी, यानी डीसी कनेक्शन भी कर दिया हमने इसमें, ठीक है जी। और ये डीसी 2 पोल ब्रेकर लगाना है, यहाँ पे एसी नहीं लगाना है। इनमें डिफरेंस होता है, इनमें फ़र्क है दोनों में। इसके बाद अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक कनेक्शन बाकी रह गया, वो बैटरीज का है। तो यहाँ से बैटरीज का भी बताया गया होगा। ये पीवी इनपुट लिखा होगा, पीवी इनपुट में हमने ये वाले दोनों जो है वो वायर्स लगानी है, पॉजिटिव और नेगेटिव वाली। जो इस पैनल्स में से आने वाले पैनल्स में से आने वाली जो वायर है वो इस ब्रेकर में आ रही है। इस ब्रेकर में से जो हमने पॉजिटिव और नेगेटिव निकाली वो यहाँ पे हमने अटैच कर देनी, ठीक है जी। अच्छा जी, फिर क्या होगा यहाँ पे, अब हमारे पास लास्ट पे रह जाएगा एक, जैसे मैंने आपको बताया बैटरी वाला कनेक्शन। अगर बैटरी नहीं भी लगानी तो इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। ये हमारा सारे का सारा जो है वो सर्किट कंप्लीट हो चुका है। अभी तक जितने सर्किट की हमें ज़रूरत थी 5 किलोवाट के सिस्टम के लिए। और अगर बैटरीज को अटैच करना है उसके लिए यहाँ पे बैटरीज के लिए पॉजिटिव और नेगेटिव का निशान बना होगा। पॉजिटिव वाली 48 वोल्ट पे, क्योंकि ये चलता है ये 5 किलोवाट वाला जो इन्वर्टर है। तो पॉजिटिव जो है वो पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर दें, नेगेटिव के साथ कनेक्ट कर दें। बैटरीज को सीरीज में जोड़ें, 4 बैटरीज लगेंगी 12 वोल्ट की। जब सीरीज में लगाएंगे 48 वोल्ट हो जाएंगे। तो वो पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ अटैच करने से ये हमारा जो है वो सारे का सारा सिलसिला जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे ये जो 2 आपको वायर्स नज़र आ रही हैं, ये जिस पे मैं येलो सर्कल लगा रहा हूँ, अब ये हमारी आउटपुट वायर्स हैं। इससे आगे आपने जो भी लोड चलाना है, वो घर का हो, वो किसी दुकान का हो, वो किसी भी फैक्ट्री का हो, या किसी भी जगह का हो, वो यहाँ पे आपने पॉजिटिव और नेगेटिव यानी इसमें फेज और न्यूट्रल जो आगे आपकी सारी की सारी सप्लाई है उसके इसके साथ अटैच कर देने हैं। तो ये सारे का सारा
ہمارا سرکٹ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس سارے سرکٹ سے ریلیٹڈ کوئی کویشچنز ہوں, کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں نیچے کمنٹ کر کے. ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا, اور یہاں کہیں کوئی اگر کمی ہو, کوئی غلطی ہو تو اس کے بارے میں ضرور آگاہ کیجیے گا. نیکسٹ ٹائم کوشش کی جائے گی کہ اس سے بہتر جو ہے وہ پرفارم کیا جائے, یا بہتر جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کی جائے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.